अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ मलीहा काशिफ़ और बात करेंगे हम डिलीवरी बॉय कत्ल केस पे। बहुत सारे यूट्यूबर्स बात कर रहे हैं और होनी भी चाहिए क्योंकि इतनी बर्बरियत से किसी को कत्ल किया गया है तो लाज़मी सी बात है उसके साथ खड़ा होना चाहिए। लेकिन मैं तवज्जो दिलाना चाहूँगी कुछ ऐसे फैक्ट्स की तरफ जिन पर अभी तक किसी ने बात नहीं की। तो मैं चाहूँगी कि इस चीज़ को कोर्ट में भी रखा जाए, जो लोग परसू करवा रहे हैं साथ हो के और मुद्दई पार्टी के साथ खड़े हैं, उनको चाहिए कि ये पॉइंट्स भी उनको बताए जाएँ कि ये जो फ़ारान है, ये मेडिकल रैप का बंदा है। उसको उसके फ़ादर जो सबूत दे चुके थे वीडियो कॉल की सूरत में कि उसकी बीवी किसी गैर मर्द के साथ उसके बेडरूम में है। ये कोई सुसर, ये बड़े एक अल्लाह ताला माफ़ करे, बड़े ही दुख की बात होती है कि किसी ससुर को अपने बेटे को ये दिखाना पड़े कि उसकी वाइफ जो है वो उसके साथ लॉयल नहीं है और किसी और मर्द के साथ उनके बेडरूम में है। खैर, तो ये सबूत उसके फादर फ़ारान को दे चुके थे। लेकिन अब बात ये है कि उसने कत्ल जो है वो 1 डेढ़ हफ़्ते के बाद क्यों किया? क्योंकि वो मेडिकल रैप का बंदा था। उसने हर तरह से ख़ुद को प्रोटेक्ट करने के लिए सारे मेजरमेंट्स चेक किए पहले कि किसी भी तरह से वो डायरेक्ट कत्ल का मुलज़िम नहीं बन जाए। लेकिन उसने इस चीज़ के अंदर फिर ये सारी चीज़ें जो की, वो मैं पॉइंट बाय पॉइंट आप लोगों के सामने रखूँगी कि उसने डायरेक्ट उसको गोली मार के नहीं मारा, क्योंकि उसको गुस्सा था, गैरत का तकाज़ा था। तो वो फिर उसके घर आके वो 1 हफ़्ता पहले जा चुका था, तो जाके उसको वो जहाँ कहीं मिलता, उसके ऑफ़िस जाता, उसके घर जाता, जाके उसको गोली मार देता, गैरत के नाम पे कत्ल हो गया। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, उसने गोली नहीं मारी ताकि अगर बाद में पकड़ा जाए तो वो यही जवाब दे जो वो अब दे रहा है कि जी इरादा कत्ल का नहीं था, गैर इरादी कत्ल है। तो इसमें भी कानून में बहुत सारे उसके लिए आसानियाँ हो जाएँगी। तो दूसरी बात जो है वो ये कि उसने लाश को जला के शिनाख्त ख़त्म की। उसकी रीज़न ये है कि उसने बड़े शफ़ाक़ियत के साथ वो ये सारा अमल कर रहा था, क्योंकि वो हर चीज़ को पहले से जानता था। वो सिर्फ़ अपने लिए और अपनी वाइफ़ के लिए एक सेफ़ रास्ता बना रहा था ये चीज़ें करके, क्योंकि अगर वो ये लाश को ना जलाता तो डीएनए और उसकी अदर बिलॉन्गिंग्स जो थी, लाइक उसका जो उसने सारी चीज़ों को गायब कर दिया, उसके मोबाइल को, हर चीज़ जो वहाँ से मौका वारदात की जो थी उसने गायब की थी। तो डीएनए ताकि नहीं मिल सके, कोशिश उसने भरपूर की, लेकिन शायद वो नाकाम रह गया, उसको पता नहीं था। चलें, तो उसने शिनाख्त ख़त्म वो ऐसे ही डर के उसने ये नहीं किया कि जी ओहो मुझसे गलती से कत्ल हो गया तो मैं इसको जला दूँ, किसी को नज़र नहीं आएगा, ऐसा नहीं हुआ। उसने जानबूझ के ये किया, पहले से प्री प्लान था ये। और नंबर 3 जो उसका आला कत्ल और मोबाइल कहा गया कि जी मैंने नहर में बहा दिया है, या शायद नाले का बोला है कि नाले में फेंक दिया है। तो वो इसी चीज़ को सपोर्ट करेगी ना ये चीज़ें कि आला कत्ल भी नहीं है और मोबाइल भी नहीं है, कुछ भी बरामद नहीं हो सका। तो डायरेक्ट इस चीज़ का एविडेंस नहीं प्रोड्यूस हो सका कि उसने उसको फ़ारान ने जो है, उसने रईस को खुद कत्ल करके फेंका है। और जैसा कि वो अब अदालत में जाके अपने बयान से मुकर चुका है कि मैंने इसको कत्ल नहीं किया, मैंने तो जस्ट उसको मारा और मार के मैंने उसको घर से बाहर निकाल दिया था, मुझे नहीं पता उसको किसने मारा है। हालाँकि पहले-पहले वो बहुत भड़कीले अंदाज़ में वो कहता रहा है सारे एंकर्स को, जो भी कोई चैनल जा रहा था, कुछ भी था, वो सबको बोल रहा था कि जी मैंने गैरत के नाम पे कत्ल किया, मैंने गैरत के नाम पे कत्ल किया। वो ये नहीं बोलता था कि मेरे घर में आया मैंने कत्ल किया, वो कहता था नहीं मैंने गैरत के नाम पे कत्ल किया, क्योंकि उसको पता है कि ये टर्म यूज़ करूँगा तो मेरे लिए आसान रास्ता बाहर निकलने का बन जाएगा। और दूसरी बात मैं जो आमना बीबी हैं उनके बारे में करना चाहूँगी कि वो बहुत बोलती भी नाप-तोल के हैं और बहुत छोटा-छोटा बोलती हैं, बहुत छोटी-सी बच्ची हैं, 3 बच्चों की वालिदा होने के साथ-साथ। लेकिन जो भी अगर देखा जाए तो हर तरह से गलती उस ख़ातून की बनती है। वो कोई अनमैरिड बच्ची नहीं थी कि जो अपनी चॉइस से वो शादी कर सकती थी या अपनी चॉइस से वो किसी से भी मुआशका लड़ा सकती थी, ऐसा नहीं था। उसको पता था हर चीज़ का, और ये चीज़ें भी सामने आ रही हैं कि उन्होंने उस लड़के को यही बता रखा था कि मेरे फादर शायद आउट ऑफ कंट्री हैं और वो अनमैरिड हैं, यंग गर्ल हैं, तो वो अपनी चॉइस से वो शादी आपसे कर सकती हैं। तो अब जब वो उसको रईस को पता चला कि ये मैरिड है, तो वो उसने अपनी जान छुड़ाना चाहिए उससे, और ऑफ़ कोर्स उसने निकाह कर लिया था फिर। तो जब उसने निकाह कर लिया तो इस खातून को भी तैश आया कि मैंने 3-4 माह अपने जो है 5 माह शायद उस पे इन्वेस्ट कर रखे हैं, या ये चीज़ अब खुल के भी सामने आ गई है क्योंकि उसके ससुर देख चुके थे। शरीफ घरानों में ऐसा नहीं होता कि अगर घर में कोई इमरजेंसी हो, बच्चा जाके दादा-अबू को बताए कि घर में कोई गैर मर्द है, तो दादा-अबू को तो इतना टाइम ही नहीं मिलता कि वो वीडियो कॉल कनेक्ट करें, उसके बाद वो जाएँ दिखाएँ कि ये देखें। जो उसने एक वर्ड भी यूज़ किया कि मेरे ससुर ने ये ऊपर आते ही बोला।
تو یہ شریف گھرانوں میں ایسا نہیں ہوتا. اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اس خاتون کی پہلے سے ریپوٹیشن کافی خراب تھی، جس کے پیش نظر اس کے سسر نے ویڈیو کال ملا کے پھر وہ اوپر آئے، ورنہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی سسر ایک ایمرجنسی میں وہ اوپر آئے اور وہ ویڈیو کال ملانے کا ان کو یاد رہ جائے. ایسا نہیں ہوتا. پھر دوسری بات کہ اگر وہ خاتون کہتی ہیں کہ وہ میرے یہاں بلیڈ رکھا تھا، کمر پہ رکھا، گردن پہ رکھا کہ مجھے سیف روم میں لے کے چلو، سیف سائڈ پہ لے کے چلو، تو کوئی بھی خاتون ہو وہ اس کے ذہن میں یہ نہیں آتا کہ کوئی غیر مرد آیا تو میں اس کو جلدی سے جا کے اپنے روم میں لے جاؤں، میں سیف اس کو انوائرمنٹ پرووائڈ کر دوں جو وہ چاہ رہا ہے. ایسا نہیں ہوتا. اس کو پتا تھا کہ میرے سسر گھر میں، تو وہ اس کو یہ کہہ کے لے جاتی کہ یہیں پہ ہے سیف جو سائڈ ہے وہ یہی ہے جہاں سسر ہے، اور تو کہیں نہیں ہے. لیکن ایسا نہیں تھا. تو اب جیسا کہ ثابت ہو چکا ہے، کافی ٹائم ہو گیا، ہر یوٹیوبر بول رہا ہے، اب جو رپورٹس آ رہی ہیں ہر چیز اس چیز کو نفی کر رہی ہے جو یہ خاتون بیانات دے رہی ہیں. تو دوسرا یہ کہ ہمیں سبق سیکھنا چاہیے کہ جو ہمارے معاشرے کے مرد ہیں کہ وہ صرف مرد بن کے اور سرتاج بن کے نہیں رہیں، بیویوں کی دلجوئی بھی کریں تاکہ بیویوں کو باہر منہ مارنے کا موقع نہ ملے. لیکن ساری عورتیں ایک جیسی نہیں ہوتی اور سارے مرد بھی ایک جیسے نہیں ہوتے. تو ہم ایک ایگزامپل سے کسی ایک سے اٹھا کے ہر ایک کو ٹیگ نہیں ہم کر سکتے کہ اس نے ایسا کیا تو یہ بھی ویسا نہ کر دے. بہرحال یہ معاشرے میں ایک دھبا ہے جو شاید نہیں ہونا چاہیے تھا. بہت ساری چیزیں ٹھیک ہو سکتی تھی. اب وہ ہیپیلی میرڈ لائف وہ گزارنا چاہتی ہے. وہ بتاتی ہے میرے ہسبینڈ جو ہیں وہ ہتھ کڑی لگی ہوئی ہوتی ہے، وہ مجھے ایسے دیکھتے ہیں، ایسے ایسے کرتے ہیں، مجھے آئی لو یو بھی بولتے ہیں، میں آئی لو یو ٹو بھی بولتی ہوں. اور جیسا وہ پہلے بھی بتا چکی ہے کہ وہ اس کو ہم نے جب میرے ہسبینڈ اس کو جلا کے آ گئے تھے تو اس کے بعد ہم ٹھیک تھے. جس رات اریسٹ ہوئے ہیں اس رات بھی وہ دونوں میاں بیوی بچوں کو گھر چھوڑ کے وہ لوگ ڈنر کے لیے باہر گئے ہوئے تھے. تو مینس کہ ان کے درمیان ہر چیز بہت سموتھ ہو گئی تھی، کیونکہ اس نے اپنے آپ کو شوہر کے سامنے معصوم ثابت کر دیا تھا کہ میرا قصور نہیں ہے، تو میں ساتھ ہو کے میں نے اس کو قتل کروا دیا ہے. دوسری اہم بات کہ آخری اہم بات کہ اس میں جو اگر وہ رئیس گھر گیا ہے ان کے، تو ایک میسج پہ وہ نہیں جا سکتا کہ مجھے اس کے نمبر سے میسج آ رہا ہے، جبکہ اس کو پتہ ہے کہ اس کا سسر اس کو دیکھ چکے تھے، تو وہ ایک میسج پہ نہیں جا سکتا تھا. یہ یقینی سی بات ہے کہ آمنہ سے کال کروائی گئی ہے، کال پہ تسلی کر کے کہ وہاں پہ ایسا کچھ میرے ساتھ نہیں ہوگا، پھر ہی اس نے جانے کا سوچا ہوگا. لیکن ہم ان ساری باتوں کے باوجود ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ رئیس کو اس کا کوئی قصور نہیں تھا. یقینی سی بات ہے اس کا قصور بھی تھا. جو اس کا کام تھا اس کو اس کے کام تک ہی رہنا چاہیے تھا. جب اس کو پتہ چل گیا تھا کہ وہ اب کسی کے ساتھ وہ نکاح کر چکا ہے، اس کی منکوحہ بیٹھی ہوئی ہیں، پھر اس کو کسی کو بغیر بتائے پوچھے اس کو اس خاتون کو چھوڑ دینا چاہیے تھا. اگر اس کو بعد میں پتہ چلا کہ وہ 3 بچوں کی والدہ ہیں تو اس کو اس خاتون کو چھوڑ دینا چاہیے تھا. کوئی جسٹیفیکیشنز دینے کی بھی ضرورت نہیں پیش آنی چاہیے تھی. لیکن اب ہوا یہ سارا کچھ، تو ہم دیکھ رہے ہیں معاشرے میں کوئی بھی غلط چیز ہو تو اس سے سبق سیکھنا چاہیے، اس کو لیٹ اٹ گو نہیں کرنا چاہیے، اس سے سبق سیکھنا چاہیے، ان چیزوں کو ڈسکس کرنا چاہیے کہ دیکھیں وہ بھی انسان ہیں سارے، باقی بھی پوری دنیا میں بسنے والے انسان ہیں. تو اگر ہم ان چیزوں کو ڈسکشن میں لے کے آئیں گے، ہم دیکھیں گے کہ یہ چیزیں ایسے ہوئیں اور ایسے ہونی چاہیے تھی یا یہ ہو سکتا تھا، تو ہو سکتا ہے کہ بہت ساری آمنائیں جو ایسا کر رہی ہوں، خدا نہ کرے کہ کوئی اور کر رہا ہو ایسا، لیکن جو کوئی کر رہا ہو ایسا تو وہ دیکھے، یہ سوچے ایک دفعہ پھر سے کہ کیا مجھے عشق کے لیے کوئی اور لڑکا، اور جس گھر میں رہ رہی ہوں اور جس کے پیسے پر میں عیاشیاں کر رہی ہوں وہ پیسہ اس کا چاہیے اور عشق کے لیے کوئی اور لڑکا چاہیے، تو یہ ٹھیک نہیں ہے. وہ شاید وہ اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں. تھینک یو سو مچ.